हमने माना कि जन्नत बहुत है हंसी, छोड़कर हम मदीना न जाए कहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं। की मिलाद मनाते मनाते दुनिया से जाने की तौफीक दे। और यकीनन ये सुन्नियों के हिस्से में आया है जो फ़ख्र से कहते हैं हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम। मेरे अजीज़ों सामाईन, हुजूर की मिलाद जो है कब तक मनाओगे? 12 रबीउल अव्वल तक, कल तक, परसों तक, एक महीने तक? आला हजरत तो हमें ये सिखा कर गए हश्र तक डालेंगे हम, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे, खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। मीलाद का मौसम जैसी आता है, माह रबी उन नूर, ये बहुत सारे चेहरों को एक अलग इम्तियाजी शान देता है। रबीउल अव्वल में बहुत सारे चेहरे पहचाने जाते हैं, कुछ उजले हो जाते हैं, कुछ काले हो जाते हैं, कुछ जगह लाइट बहुत ज़्यादा हो जाती है, कुछ जगह अंधेरा भी ज़्यादा हो जाता है। इससे पता चल जाता है कि रबीउल अव्वल शरीफ ये एक कसौटी है जो दिलों के अंदर मौजूद नूर हो कि बुग़्ज़ हो चेहरे पर लेकर आ जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नियों के चेहरे भी जगमगाते हैं, मस्जिदें भी जगमगाती हैं। क्यों ना हो, जब दुनिया अपने बच्चों के बर्थडे मनाने में लाखों रुपए खर्च करती है, हम कायनात के आका और मौला की विलादत पर खुशी का इजहार करें। यह है। बहरहाल मैं आपको एक बात अर्ज करता हूँ, आला हजरत का एक शेर, हश्र तक डालेंगे हम। अक्सर होता यह है कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के अशार समझ में ना भी आए तो मजमा झूमता है, इसलिए कि वो इश्क की ज़ुबान है, लेकिन अगर समझ में भी आ जाए तो ईमान ताज़ा होता है। एक वाक़या आपको मालूम होना चाहिए, मीलाद के मौसम में क्या हुआ था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक हुई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत जिस साल हुई, आम हालात में नहीं थी, बल्कि साल भर अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए थे पूरी दुनिया में, जिसको इरहाज़ात कहा जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के साल जो अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए, उनमें से एक ये है कि अरब की सरजमीन जो कई सालों से बारिश नहीं बरसती, आज भी उस साल इतनी बारिश हुई थी कि पूरे अरब की सरजमीन में सब्ज़े उग गए और लोगों की खुशहालियाँ बढ़ गई। जो कई सालों से कहत साली के शिकार थे, सब ख़त्म हो गई। उस साल अरब में जितने भी मक्का मुकर्रमा में बच्चे पैदा हुए, हर एक के घर में लड़का ही पैदा हुआ। ये अजीब गरीब चीज़ें थी, इरहासात इसको कहते हैं। और ईरान में, मुल्क फारस में एक नदी है जिसको बहरे सावा कहते हैं, बहरे सावा। ये अचानक खुश हो गई नदी, बहती हुई नदी अचानक रातों रात खुश्क हो गई, सूख गई। और एक बहरे समावा जो कई सालों से सूखी हुई एक नदी थी, वो अचानक जारी हो गई, लबालब पानी भर गया। ये सब जो अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए, उनमें से एक जो है बहुत अजीब व गरीब वाक़या बढ़ा। वो क्या था? किसरा के दरबार में, वहाँ ईरान में एक आग लगाई जाती थी 1000 साल से, वो अचानक बुझ गई। ये आपने सुना होगा। मिलाद के साल, हुजूर की विलादत के साल, एक जो बड़ा वाक़या पेश आया वो ये वाक़या था कि किसरा बादशाह का जो महल था, ये तवज्जो चाहता हूँ, मैं समझा रहा हूँ, किसी और बात की तरफ ले जाता हूँ आप। फारस कहते हैं ईरान को, पहले ईरान को फारस कहा जाता। फारस का जो बादशाह होता था उसको किसरा कहते हैं। और किसरा का जो महल था वो आज भी मदाइन में मौजूद है, इराक में। इराक, शाम सब एक ही थे, ईरान सब एक ही, इराक और ईरान सब फारस कहलाते थे। तो ये फारस का किला, किसरा बादशाह का जो किला था, बहुत बड़ा, और उसको इस बात पर नाज था कि दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें मेरे किले को नहीं तोड़ सकती, हिला नहीं सकती। उसका ये गुरूर था, उसका ये ऐलान घमंड में रहता था बादशाह का। लेकिन रबीउल अव्वल शरीफ के इस मौसम में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन 12 रबीउल अव्वल को
اچانک وہاں پر ایک زلزلہ آیا اور اس کی دیوار میں اتنا بڑا شگاف، اتنی بڑی پھٹن، دراڑ جو اس قلعے کے اندر ایسی پیش آئی کہ ایک آدمی دیوار میں سے آ جا سکتا ہے، گزر سکتا ہے، آج بھی موجود ہے، آج بھی عراق میں وہ موجود ہے۔ دیوار شق ہو گئی ہے اور آدمی اس میں سے داخل ہو سکتا ہے اتنا زیادہ، لیکن گرا نہیں، محل گرا نہیں ہے، لیکن دیوار پھٹ گئی ہے۔ اور یہ اتنا عجیب واقعہ تھا، جیسے دنیا کو غرور تھا ٹائٹینک جہاز ڈوب نہیں سکتا، ڈوب گیا۔ اسی طرح سے کسرا کے محل کے بارے میں یہ اندازہ لگایا جاتا تھا کہ بڑے سے بڑا زلزلہ بھی جو ہے اس دیوار کو ہلا نہیں سکتا، اتنا مضبوط انہوں نے بنایا تھا۔ اب اسی سے اندازہ کرو 2000 سال گزرنے کے بعد آج تک وہ قلعہ محفوظ ہے، تو اس زمانے میں کتنا مضبوط رہا ہوگا۔ لیکن جب صبح ہونے کے بعد قلعے کی دیوار پھٹی دیکھا بادشاہ نے، تو سارے لوگوں کو بلایا گیا، یہ ہوا کیا؟ نجومیوں کو بلایا گیا، اپنے علم سے معلوم کرو، پتہ چلو ایسا میرے محل میں ہوا کیوں۔ اچھا، جو کنگورے لٹکے ہوئے تھے 14 کنگورے، وہ سب زمین پر گر پڑے تھے۔ یہ اچانک نہیں ہو سکتا، ایسا کیسے ہوا؟ تو نجومی سب کاہن جو جوتش ہیں، اٹکل پچو تو مارتے تھے، لیکن کبھی کبھار تیر لگتا بھی تھا، تو وہ اپنے ستارے کے علم کے مطابق دیکھتے ہیں اور بادشاہ کسرا سے کہتے ہیں یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، ہمارا علم تو یہ کہتا ہے کہ عرب میں کوئی بچہ پیدا ہوا جو تمہاری سب سلطنت ختم کرنے والا ہے، اور اس کی سلطنت اور اس کا قبضہ سب پر قائم ہونے والا ہے۔ ہم نے علم نجوم کے اعتبار سے یہ پایا ہے، آج ایک بچہ ایسا پیدا ہوا ہے جس کو امام زمن نے کہا تھا نا، آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا، عالم میں رنگ بدلا صبح شب ولادت۔ اب یہ کیا ہوا، یہ ذہن میں واقعہ رکھو، کس کے قلعے کے اندر دراڑ آئی؟ فارس کا قلعہ، فارس کا قلعہ۔ کب آئی، کب ہلی دیوار؟ ولادت کے دن، حضور کی ولادت کے دن۔ پتہ یہ چلا حضور کی ولادت کے دن اچھے اچھے قلعوں میں زلزلہ آتا ہے اور دیواریں پھٹ جاتی ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت اب اس واقعے کو ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، سنو تمہارے درمیان اب اس مسئلے کو واضح کر دیتا ہوں، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، ہم میلاد کی دھوم ہر سال نہیں ہر دن مناتے رہیں گے۔ اور ہوگا کیا؟ یاد رکھو، مثل فارس کی طرح اب نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ مکہ میں حضور کی پیدائش ہوئی تھی، فارس کے قلعے میں دراڑ آ گئی تھی، اور اب یہاں مدن پورہ میں بیٹھ کر میلاد منائیں گے، نجدی قلعے بھی ہلتے نظر آئے۔ یہ کیوں ہلیں گے؟ اس کی وجہ یہی ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہے جو ان کی تعظیم پہ مرے دل سے۔ حقیقت میں مومن کون ہے؟ مومن وہ ہے جو ان کی تعظیم پہ مرے دل سے۔ نجدی بھی تو کرتا ہے ان کی تعظیم مرے دل سے، دونوں جگہ مرے دل سے ہے، لیکن دونوں کے معنی میں بڑا فرق ہے۔ پہلا والا جو مرے دل ہے وہ سنیوں کے حصے میں آیا ہے، اور دوسرا والا مرے دل جو ہے یہ گستاخوں کے حصے میں آیا ہے۔ بہرحال میرے عزیزوں، میلاد کی خوشیاں منانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل خیر کو حصہ عطا فرمایا۔ امام زرقانی نے المواہب اللدنیہ میں لکھا ہے، اور ایک عجیب و غریب واقعہ میں آپ کو بتاؤں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جس دن ہوئی نا 12 ربیع الاول شریف کو، اس رات کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کے جانوروں کو بولنے کی طاقت دی، سارے جانوروں کو۔ امام زرقانی نے المواہب اللدنیہ میں اس روایت کو نقل فرماتے ہیں اس رات جانوروں کو بولنے کی طاقت دی گئی، لیکن کیا بولنے کی؟ ہر جانور دوسرے جانور کو حضور کی آمد کی بشارت دے رہا تھا اور مبارکبادیاں پیش کر رہے تھے کہ مبارک ہو شہ کونین تشریف لائے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ ہر جانور دوسرے جانور کو بشارت دے رہا تھا۔ امام زرقانی نے کتاب میں لکھا ہے، میں یہی محسوس کرتا ہوں وہ کتنے خوش نصیب 4 پیر کے جانور تھے جو حضور کی آمد پر مبارکبادی دے رہے تھے۔ ان غلیظ 2 پیروں کے جانوروں سے تو بہتر ہے جو حضور کی میلاد پر شرک کے فتوے لگاتے۔
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर नाक भौं सकेड़ते हैं, उनसे बेहतर तो वो 4 पैर के जानवर थे जो आमद मुस्तफ़ा पर खुशियां मना रहे थे। अब जो सवाल है वो मैं आपके जहन से उसको दूर करता हूँ, फिर मैं अपने मौजू पर आता हूँ। मीलाद की महफिल है, जो प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है। मक्का में हुजूर पैदा हुए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए, सबको पता है ना। कुछ लोग कहते हैं कि हुजूर की पैदाइश की खुशियां तो मक्का में मनाई नहीं गई थी, 1400 साल के बाद अब सब सिर्फ बरेलवी मनाने लग गए, बरेलवी मनाने लगे। हुजूर जब पैदा हुए थे तब तो खुशियां कोई मनाया नहीं था। उन जालिमों से इतना ही पूछो, हुजूर जब पैदा हुए थे तो ईमान वाले वहां थे कि काफिर थे? मक्का में कौन लोग थे? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त या तो उनकी माँ हजरत आमिना वो अहले ईमान में से है, या आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब। बाकी सब कौन थे? वो लोग तो नहीं मनाएंगे जो कुफ्फार और मुशरिकीन थे, वहां पर बुत परस्ती के शिकार थे।